لاہور میں فردوس عاشق آوان میڈیا سے مخاطب ہیں۔ بہادر جرأت مند کارکنان نے دھول چٹائی ہے، وہ جس شدت سے جس پینفل انوائرمنٹ میں اس وقت جو ہے وہ نون لیگ اپنے زخم چاٹ رہی ہے، اس صدمے کو سہنا، برداشت کرنا اور اس کے ساتھ ساتھ اسے قبول کرنا، اس شکست کو، نون لیگ کو اس میں کچھ وقت لگے گا اور کچھ عرصے بعد ان کے ہوش ٹھکانے آئیں گے۔ جو اعصابی مریضہ ہیں، جو ڈپریشن میں، فرسٹریشن میں روز جو ہے ایک تھیٹر سے جاتی ہیں، اس پہ کھڑی ہو کے ایسی اداکاری کرتی ہیں کہ ہر روز اپنے پٹارے سے ایک نیا جھوٹ ایجاد کرتی ہیں اور پھر اس جھوٹ کو مارکیٹنگ سکلز کے ذریعے اس طرح سے بیان کرتی ہیں کہ وہ بھول جاتی ہیں کہ ان کے سامنے قومی سلامتی کے ادارے ہوں، ان کے سامنے پاکستان کے دفاع کے ساتھ جڑے وہ تمام ہمارے قومی مفاد ہوں۔ وہ بھول جاتی ہیں کہ اپنے سیاست کے نشے کو پورا کرتے کرتے وہ پاکستان کو اور خصوصاً اداروں کو متنازع بنا کے وہ مودی کے ساتھ رشتہ داری نبھانے کی جو کوشش کرتی ہیں، وہ الٹیمیٹلی نہ صرف اپنے اندر کا حال بیان کرتی ہیں بلکہ حقیقی نون لیگ کا جو چہرہ ہے اسے بے نقاب کرتی ہیں۔ اسی طرح کا آج ایک نیا شوشہ اس جھوٹوں کی رانی جعلی راجکماری نے آج آپ کے سامنے، میڈیا کے سامنے چھوڑا ہے، جس میں ڈسکا کے الیکشن کو مخصوص ہمارے اداروں کے ساتھ نتھی کیا اور ایک دفعہ پھر یہ واویلا کیا کہ خدا نخواستہ ہماری ایجنسیز، قومی سلامتی کے ادارے، وہ کسی سیاسی مقصد یا مشن میں اس الیکشن میں جڑے ہوئے تھے۔ اس سے زیادہ اور اس کی ذہنیت پہ ہم کیا افسوس کریں گے کہ وزیر آباد والے حلقے میں جہاں وہ جیتی ہے وہاں وہ کہتی ہے کہ یہاں شفاف الیکشن ہو گیا، اس کے ساتھ ملحقہ باؤنڈری میں ڈسکا میں جہاں وہ ہارتی ہیں وہاں کہتی ہیں کہ یہاں دھاندلی ہوئی ہے۔ اصل یہ ذہنی صدمہ جو پی ٹی آئی کے کارکنان نے ڈسکا میں انہیں اپنے ووٹوں کی طاقت سے پہنچایا ہے، وہ ابھی تک اس صدمے کی قومے کی کیفیت سے باہر نہیں آ رہی ہیں۔ میں میڈیا کے توسط سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ دھاندلی لیگ جو ہے، اس نے اپنی ٹیم کی جو نائب کپتان چنی ہے، اس کا کام ہی دھاندلی زدہ بیانیہ، جھوٹ کے مارکیٹ کرنا ہے۔ ایک میچ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پی ایس ایل کے حوالے سے
क्रिकेट का चल रहा है और एक मैच जो है वो धांधली लीग वर्सेस इमरान खान चल रहा है। उस मैच के अंदर इमरान खान ने एक यार्कर मारकर धांधली लीग के सारे बयानिए को क्लीन बोल्ड कर दिया, ये कह के कि जिस तरफ आप उंगली उठाते हैं, जिन पोलिंग स्टेशंस पे आप सवालिया निशान लगाते हैं, आए हमारे अंदर ये अखलाकी जुर्रत है कि हम उन इलेक्शंस को, उन पोलिंग्स को दोबारा कराने के लिए तैयार हैं। क्या कभी किसी ने सुना कि 3:15 में जो एप्लीकेशन दी गई, उस 3:15 की एप्लीकेशन देने तक 337 पोलिंग स्टेशंस के रिजल्ट में नून लीग को ना कहीं धांधली नजर आई, ना कहीं उस इलेक्शन पे इन्होंने शाइबा जाहिर किया, बल्कि यहाँ तक के जो इन्होंने अपनी फतह का ट्वीट किया, उसने उस इलेक्शन की शफाफियत पे मोहर लगा दी। लेकिन ये कैसी बदकिस्मती है कि इमरान खान का और इस मुल्क का वास्ता जिस टोले से पड़ा है, उसका मकसद झूठ को परवान चढ़ाना है। ये डस्का वालों को एजाज हासिल हुआ है कि जहां गद्दी नशीनी और जान नशीनी के जरिए लोगों से कई दहाइयों से वोट बटोरे जाते थे, आज नून लीग जिसको अपना गढ़ कहती थी और उनकी जीती हुई सीट थी ये, जिसमें उस वक्त के इलेक्शन में नून लीग ने 40,000 से ज्यादा वोटों की अक्सरियत से पीटीआई से ये इलेक्शन जीता था, जो ये कहती हैं कि इमरान खान से अवाम तंग आ चुके हैं। उस अक्ल की अंधी को मैं ये कहना चाहती हूँ कि इलेक्शन के स्टैटिस्टिक्स को देखो। आज अगर डस्का में तुम्हारी तमाम तर हथकंडों के बावजूद पीटीआई के वर्कर्स को हरासा करने से लेके नोटों की बोरियां घर घर बांटने तक पीटीआई नेक टू नेक तुम्हारा मुकाबला करके उस हलके से जीती है, तो ये इस बात की अक्कासी करता है कि अवाम ने वजीर आजम इमरान खान को फिरदौस आशिक अवान मुखातिब हैं। वजाहत करना चाहती हूँ, जिस वक्त इन्होंने पीटीआई के कारकुन को गोलियों से भूना, एक ही घर के 3 भाई जो है वो इनकी उस रवायती गुंडागर्दी का शिकार हुए और इनके जुराइम पेशा अफराद ने इनकी छतरी में जो राना सनाउल्लाह डेथ स्क्वाड बना के सारा दिन डस्के की गलियों में, पोलिंग स्टेशंस में और पोलिंग कैंप्स में दंदनाता रहा, उसने जब भून डाला पीटीआई के उन कारकुनान को, तो उनके जो लवाहकीन थे वो पोस्टमार्टम करवाने के लिए सबसे पहले इस बात पे बजिद थे कि एफआईआर राना सनाउल्लाह के हवाले से दर्ज की जाए, क्योंकि हम उसको नामजद करना चाहते हैं। उन लवाहकीन को हम ये बावर करवा रहे थे कि किसी भी चीज़ के हकायक को जाने बगैर हमें सियासी इख्तलाफात या किसी के साथ नज़रियाती इख्तलाफात होना और किसी मुकदमे में उसको नामजद करना, उसके लिए पहले ग्राउंड रियलिटीज़ को चेक किया जाए। और Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code
then register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.